अस्सलाम वालेकुम। ऑनलाइन मिस्त्री में खुश आमदीद। मैं हूं यासर अरफात। आज का हमारा मौजू है प्लस्तर के क्रैक, प्लस्तर का जगह जगह से उखड़ना, लोहे का गरमाला लगाना चाहिए या नहीं लगाना चाहिए, और लोहे के गरमाला लगाने पे किए जाने वाले एतराज़ात। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बताता चलूं कि मेरी वीडियोस मेरे तजर्बात और मेरी ऑब्ज़रवेशन पर मुश्तमिल होती हैं और मेरी राय से आपको इख्तलाफ हो सकता है, लेकिन अर्ज़ ये है कि गुस्सा ना करें। अर्ज़ ये है कि आप मेरी गुजारिशात को एक दफ़ा आज़मा लें। हो सकता है हमारा इख्तलाफ इत्तफाक में बदल जाए, आप मेरी राय से मुत्फिक हो जाएं। प्लस्तर के क्रैक, प्लस्तर में क्रैक्स क्यों आते हैं? पहली हम मिसाल लेते हैं एक दीवार की। हम एक बड़ी दीवार प्लस्तर करते हैं और उसे सूखने देते हैं। ये क्रैक्स तब ज़ाहिर होते हैं कि जब हम पुटीन किए बगैर डिस्टेंपर या चूने का एक कोट करते हैं। पहले कोट में बिल्कुल बाल बराबर बारीक कैमोफ्लेज इस तरह क्रैक्स आते हैं, नज़र आते हैं, और ये सिर्फ बाज़ार क्रैक्स होते हैं जो नॉर्मल हैं, बिल्कुल परेशानी की बात नहीं है। दूसरा क्रैक ये होता है कि आप अक्सर औकात देखेंगे कि जब हम ऊपर वाली जो चार दीवारी, छत के ऊपर चार दीवारी करते हैं और लेंटर के फ़ौरन बाद एक बारीक सा क्रैक नज़र आता है हमें। वो क्रैक क्यों आता है? वो क्रैक हमारा तराई की वजह से आता है। याद रखें, जब सीमेंट का रेशो तेज़ होगा और तराई कम होगी तो सीमेंट खुश्क होगा, सुंगड़ेगा, तो प्लस्तर हमारा क्रैक देगा। मिसाल के तौर पे ये हमारा लेंटर है, ये हमारा लेंटर है और उसके ऊपर ये हमारी दीवार है, और लेंटर के बिल्कुल फ़ौरन बाद यहाँ पे एक बारीक सा क्रैक आता है। ये आता है तराई की वजह से। अब जब हम दीवार को ऊपर से तराई करते हैं तो ऊपर वाली ईंटें हमारी तराई होती रहती हैं। ये मिसाल के तौर पे ये सफ़ील है, तो यहाँ से हम तराई करते हैं, ये तराई होती रहती हैं ईंटें, और यहाँ पे जो आखिरी ईंट है हमारी, क्योंकि हमेशा तराई हम ऊपर से करते हैं और नीचे पानी बहता रहता है और हमारी पूरी दीवार तर होती रहती है। जब हमारी ईंटें नीचे से, अक्सर औकात होता ही है कि आखिरी हमारी ईंटें खुश्क रह जाती हैं, फुल तार नहीं होती। जब हमारी ये ईंटें फुल तार नहीं होंगी तो हमारे प्लस्तर में क्रैक आएगा, क्योंकि जब हमारा लेंटर है, ये तार हो गया, ये ऊपर वाली ईंटें तार होगी। जब प्लस्तर हमारा सूखेगा तो ये ईंटें जो हैं ये प्लस्तर की नमी को फ़ौरन जज़्ब कर लेंगी, यानी कि तराई में हमारा प्लस्तर खुश्क नहीं होगा, तो यहाँ पे हमारा क्रैक आ जाएगा। और ये क्रैक सिर्फ प्लस्तर में आता है। परेशानी की कोई बात नहीं कि आपकी जो हमने ऊपर दीवार लगाई है उसमें कोई कमज़ोरी आ गई है या वो उसकी मजबूती में कमी आई है। याद रखें, दीवार की मजबूती जो हम दीवार में सीमेंट लगाते हैं उसमें होती है, प्लस्तर हम फिनिशिंग के लिए करते हैं किसी हद तक। तो ये क्रैक भी सिर्फ एक निशान है, परेशानी की बात नहीं है। प्लस्तर का जगह जगह से उखड़ना या खुरना, यानी कि जगह जगह से रेत भुरना शुरू हो जाती है। ये उस सूरत में होता है जब हम मसाले को कल्टी करते हैं और सही तरीके से कल्टी नहीं करते। ये अक्सर औकात तब होता है जब रेत गीली होती है और सीमेंट हमारा सही मिक्स नहीं होता। किसी जगह हमारा सीमेंट ज़्यादा आ जाता है, किसी जगह कम आता है और किसी जगह बिल्कुल नहीं आता। और जहाँ पे सीमेंट हमारा रेत में बिल्कुल शामिल नहीं होता तो वहाँ से खुद ब खुद ही कुछ अरसे बाद जब वो खुश्क होता है तो वो खुरना शुरू हो जाता है। और दूसरी वजह ये होती है कि रेत में छोटे छोटे मिट्टी के टीले होते हैं जो रेत ही की साख्त के होते हैं, यानी आप उसे गाची भी कह सकते हैं, और वो उसमें सीमेंट मिक्स नहीं होता, वो प्लस्तर में आ जाते हैं। जब सूखते हैं तो वहाँ से प्लस्तर सुराख हो जाते हैं। अब लोहे का गरमाला, मैं रिकमेंड करता हूँ कि आप लोहे का गरमाला लगाएं प्लस्तर पे, और उस पर बहुत से लोगों के सवालात होते हैं। नंबर एक कि लोहे का गरमाला जब हम लगाते हैं तो मसाम बंद हो जाते हैं, और हमारा जब हम ऊपर कलर करते हैं, डिस्टेंपर चूना करते हैं, तो वो जज्ब नहीं करता। तो देखिए, ये
پریکٹیکل سے ہٹ کے باتیں ہیں. جذب نہیں کرتا رنگ. جہاں تک یہ بات ہے تو آپ ایک برش لیں, پانی کا برش لیں, اور پلستر پہ وہ پانی کا برش سوکھے ہوئے پلستر پہ لگائیں. آپ دیکھیں جذب کرتا ہے یا نہیں کرتا, فوراً سے پانی غائب ہو جائے گا. آپ چونے یا ڈسٹمپر کا برش لگائیں, فوراً سے پہلے خشک ہو جائے گا, یعنی اس کے مسام ہیں, وہ جذب کرتا ہے. لوہے کا گرمالا لگانے میں دوسرا اعتراض یہ ہے کہ سیمنٹ اوپر آ جاتا ہے سارا, اور ہمارا پلستر کمزور ہو جاتا ہے. دیکھیں سیمنٹ اس صورت میں اوپر آئے گا چاہے وہ ریت کا مسالہ ہے یا کنکریٹ ہے, جب مسالے اور پانی کا تناسب بالکل برابر ہوگا, یعنی کہ پانی اور مسالہ بالکل دونوں برابر مقدار میں ہوں گے, تب سیمنٹ اوپر آئے گا. اب دیکھیں کنکریٹ جب ہم کرتے ہیں تو جب ہم اسے اوپر سے رب کرتے ہیں, اوپر سے پلین کرتے ہیں, تو ہماری ریت اور سیمنٹ اوپر آتا ہے. ٹھیک ہے. جب ہم پلستر کرتے ہیں تو ہم اس میں پانی اتنا ڈالتے ہیں کہ یہ دیوار کے ساتھ چپک جائے. اگر ہم اس میں زیادہ پانی ڈالیں گے تو یہ نیچے گر جائے گا, کم ڈالیں گے پھر تو سیمنٹ اوپر آئے گا ہی نہیں. صرف ہم اتنا مسالہ پانی ڈالتے ہیں پلستر میں, اتنا پانی پلستر کے مسالے میں اتنا پانی ڈالا جاتا ہے کہ پلستر جو ریت اور سیمنٹ یہ آپس میں مرج ہو جائیں, جڑ جائیں بس. جب اس میں پانی زیادہ نہیں ہوگا, اوپر سے اب گرمالا لگائیں گے تو کیسے سیمنٹ باہر آئے گا؟ صرف اوپر سے پلین ہوتا ہے, سیمنٹ باہر نہیں آتا. جب کوئی تازہ پلستر کر رہا ہو تو آپ آزما بھی سکتے ہیں, اوپر سے گرمالا لگائیں, صحیح دبا کے, اوپر پلین ہو جائے گا, پھر اسے کھرج کے نیچے سے دیکھ لیں سیمنٹ نیچے سارا سیمنٹ اوپر آ گیا یا نہیں. پھر ہم بات کریں گے کہ پھر لوہے کا گرمالا لگانے پہ اعتراض کیا جاتا ہے کہ رنگ یا پٹین پیپڑی بن کے اتر جاتے ہیں. دیکھیں ایسا نہیں ہوتا. جو رنگ یا پٹین آپ کی پیپڑی بن کے اتر رہے ہیں بغیر کسی وجہ کے, بغیر سیم کے, تو اس میں پلستر کا قصور نہیں ہے. آپ کے جو مٹیریل آپ نے لگایا, رنگ یا پٹین یا جو بھی آپ مٹیریل استعمال کر رہے ہیں, ڈسٹمپر وغیرہ, تو اس میں کمی ہے, اس کے مٹیریل میں خامی ہے کہ وہ پیپڑی بن کے اکھڑ رہا ہے. مثلا مثال کے طور پہ یہ دیکھیں, پلستر جو گرمالا لگاتے ہیں وہ تو پھر بھی تھوڑا کھردرا ہوتا ہے. یہ میرے پاس بورڈ ہے, لیمینیٹڈ ہے, میں نے اس پہ یہ مارکر سے لکھا ہے, اور یہ مارکر اس میں کوئی ایسا کیمیکل بھی نہیں ہے کہ یہ چپکے. آپ 10 سال بھی اگر یہ لکھا رہے گا تو یہ ایسے ہی رہے گا, نہیں اترے گا جب تک اسے اتاریں گے نہیں. اور پلستر میں رنگ اترنے کی وجہ ہوتی ہے سیم کے علاوہ اگر رنگ اتر رہا ہے تو آپ کے رنگ میں مسئلہ ہے. یہ میں نے مارکر سے لکھا ہے. اگر یہاں پہ میں ڈسٹمپر یا رنگ یا کسی چیز کا ایک کوٹ یہاں برش سے لگا دیتا ہوں تو میرا یہ دعویٰ ہے کہ ساری لائف جب تک اتاریں گے نہیں یہ نہیں اترے گا. تو لوہے کا گرمالا جتنے بھی اعتراض ہیں اس سے کوئی افیکٹ نہیں کرتا, ایک دفعہ آپ آزما لیں. بلکہ لوہے کا گرمالا میں تو کہتا ہوں کہ آپ کے پلستر کی مضبوطی میں شامل ہوتا ہے. وہ اس طرح کہ آپ دیکھیں جب ہم فوم لگاتے ہیں تو ریت کے ذرات اوپر آ جاتے ہیں, جو اوپر آ جاتے ہیں دیوار کا حصہ نہیں ہوتے, یعنی کہ انہیں اگر ہاتھ سے یا کسی بھی چیز سے اس طرح رگڑا جائے تو وہ گر جائیں گے. لوہے کے گرمالے سے یہ ہوتا ہے کہ جو ذرات ہمارے ریت کے باہر آئے ہوتے ہیں, جب ہم لوہے کا گرمالا لگاتے ہیں تو وہ دیوار میں مرج ہو جاتے ہیں اور دیوار کا حصہ بن جاتے ہیں. امید کرتے ہیں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے گی. ایک اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے, تب تک دیجیے میں اجازت. اللہ حافظ.